हकीकत ये है, टीवी चैनल की जानिब से मैं डॉक्टर बलदेव मटलानी आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, इस प्रोग्राम में हम हालात हाज़रा को देखेंगे, मौजूदा सूरत हाल कैसी गुज़र रही है उस पर नज़र घुमाएंगे और ख़ास करके पाकिस्तान और हिंदुस्तान, इन दोनों ममालिक में हम किस तरह ज़िंदगी अपनी जी रहे हैं उसको देखेंगे। तो सबसे पहले आज की डॉन की मेन न्यूज़ है यूरिया शॉक। अब आप सभी जानते हैं कि यूरिया की प्रोडक्शन 2021 में 63 लाख टन थी। पाकिस्तान में यूरिया की प्रोडक्शन थी 2021 में 63 लाख टन, और हमारी ज़रूरत ही पाकिस्तान में सिर्फ 60 लाख टन है। तो सवाल ये है कि यूरिया की प्रोडक्शन जब 3 लाख टन पहले ही ज़्यादा है तो मार्केट में क्यों कमी हो गई उसकी, तक कि जिसकी कीमत मार्केट में 1750 एक बैग होना चाहिए, वो ब्लैक में 1000 रुपये ऊपर लेते हुए हमारे किसान भाइयों को 27.5 रुपया भरना पड़ रहा है। अब ये क्यों हो रहा है, सब समझ सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास जब माल बचेगा ही नहीं, यहाँ से बाहर निकल जाएगा, स्मगलिंग होकर किसी बाहर के ममालिक में चला जाएगा। ख़ास करके अफ़गानिस्तान का जो पोरस बॉर्डर है, जहाँ पर कंट्रोल करना बहुत दुश्वारकुन होता है। अब गवर्नमेंट की ये ड्यूटी है कि ये देखे या उस पर पाबंदी लगाए, उसके ऊपर कंट्रोल करे। इस तरह गवर्नमेंट की मशीनरी होनी चाहिए कि यूरिया पाकिस्तान से बाहर न निकल पाए। लेकिन होता ये है कि हम देखते आए हैं कि 1750 रुपये का यूरिया एक बेचारा किसान 2750 में ख़रीद रहा है। और सिंध की गवर्नमेंट जो क्लियरली कह रही है कि हमारे पास बहुत तकलीफ़ है, मरकज़ी हुकूमत को ध्यान देना चाहिए, तो मरकज़ी हुकूमत का कहना है कि ये सिंध हुकूमत का अपना काम है, वो देखे। अब सिंध हुकूमत कैसे देखेगी? ये जो स्मगलिंग होती है वो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस देखते हैं, या ख़ास करके सेंट्रल गवर्नमेंट की इंटेलिजेंस एजेंसीज होती हैं जो देखती है इस काम को। तो सिर्फ एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने से मसला हल नहीं होता है। सिंध गवर्नमेंट की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट मरकज़ी सरकार पर इल्ज़ाम लगाएगी, और पाकिस्तान की सरकार, इमरान खान साहब की सरकार, सिंध गवर्नमेंट की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए कुछ भी कहेगी, उससे मसले का हल नहीं निकल पाएगा। तो ज़रूरी है कि इस बात को भी देखा जाए। अब एक अहम न्यूज़ ये भी सुनने में आ रही है, कोमरी में एक दो दिन ही हुए हैं कि यहाँ तक कि कल भी बहुत बर्फ़बारी हुई है, स्नोफॉल हुआ है, और बस स्टैंड पर इतनी कारें इकट्ठी हो गई, इतनी कारें जमा हो गई कि लाइन में जब वो कारें खड़ी थी तो कोई दूसरी कार वहाँ पर पहुँच नहीं पा रही थी, और बर्फ़बारी के होते हुए इतना ट्रैफिक जैम हो गया कि बेचारे ड्राइवर साहबान वहाँ से निकल भी नहीं पाए। और यहाँ तक कि अंदेशा है कि 20 से ज़ायद लोग, ये तो डॉन का न्यूज़ है, आज की 9 जनवरी 2022 की डॉन का न्यूज़ है कि 20 से भी ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। अब ट्रैफिक को संभालना गवर्नमेंट का काम है, इसके तरफ बहुत ध्यान देना चाहिए था। अब पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में अक़लियत के जो मेंबरान साहबान हैं, वो इस इशू को पाकिस्तान नेशनल असेंबली की एजेंडा में डालना चाहते हैं, सेशन में इस इशू पर बहस करना चाहते हैं कि पाकिस्तान में अक़लियतों पर बहुत बड़े मज़ालिम ढाए जाते हैं।
یہاں تک کہ ان کی بہن بیٹیوں کی عزت بھی محفوظ نہیں رہ سکی، اور اغوا کیا جاتا ہے وہاں پر معصوم لڑکیوں کو، معصوم بچیوں کو، یہاں تک کہ جن کی عمر 18 برس سے بھی کم ہوتی ہے، اغوا کر کے ان کو فورسیبل کنورٹ کر کے اسلام مذہب میں لایا جاتا ہے، اس سے زوری زبردستی شادی کی جاتی ہے، اور انصاف اقلیتوں کو پاکستان کی عدلیہ سے بھی نہیں مل پا رہا ہے۔ تو اس برننگ ایشو پر اقلیت کے جتنے بھی ممبران صاحبان ہیں پاکستان نیشنل اسمبلی کے، وہ اس ایشو کو نیشنل اسمبلی میں اٹھانا چاہتے ہیں۔ ایک اور ایشو ہے بلاسفیمی کا۔ بلاسفیمی کے سلسلے میں ندیم سیمسنگ کو پاکستان سپریم کورٹ نے ضامن دے دیا ہے، جبکہ سب کو معلوم ہے، یا موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ شخصی بنا پر، شخصی عداوت کی بنا پر کسی سے انتقام لینے کے لیے اس پر بلاسفیمی کا الزام لگایا جاتا ہے، اور یہاں تک کہ اس کو بہت تکلیفیں ہوتی ہیں اور کبھی کبھی تو جان بھی گنوانی پڑتی ہے۔ ناظرین، اور یہاں ہندوستان میں الیکشن کمیشن نے کل ایک اناؤنسمنٹ دیا ہے، جس کے ماتحت فروری سے 5 صوبوں میں الیکشن کروائے جائیں گے: یو پی، پنجاب، اتراکھنڈ، گوا اور منی پور۔ 7 فیزز میں 7 الگ الگ دنوں میں الیکشن کی جائے گی، 7 الگ الگ قسطوں میں اس کی الیکشن ہوگی، جس کے نتائج ہمارے سامنے 10 مارچ کو آ پائیں گے۔ اہم بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف انڈیا نے کووڈ-19 کے چلتے سبھی پولیٹیکل پارٹیز کو یہ حکم نامہ جاری کیا ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی نہ کوئی ریلی کر سکتی ہے، نہ جلسہ نکال سکتی ہے، نہ جلوس میں اکٹھے ہو سکتے ہیں، یہاں تک کہ کہیں بھی 5 سے زیادہ افراد بھی جمع نہیں ہو سکتے۔ اور ایک اور بات ہے کہ پاکستان میں عمران خان صاحب کی گورنمنٹ، جو پاکستان تحریک انصاف پارٹی کی گورنمنٹ ہے، وہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس کے کچھ ایسے اکاؤنٹس بھی دیکھے ہیں، 53 اکاؤنٹس آر دیئر ویئر فارن فنڈنگ از دیئر، جہاں پر باہر کے ممالک سے پیسہ آیا ہے، لیکن وہ اکاؤنٹس میں نہیں لیا گیا ہے، جو الیکشن کمیشن کو نہیں بتایا گیا ہے۔ اب پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کے سلسلے میں 53 اکاؤنٹس ایسے رکھے گی جس کا کوئی اکاؤنٹ ہی نہیں ہوگا، اور تو اور یہاں تک کہ 32 کروڑ روپے ان اکاؤنٹیڈ وہاں ملے ہیں۔ 32 کروڑ روپے کا کوئی حساب ہی نہیں دکھایا گیا، کیش ملا ہے پی ٹی آئی کے دفتروں سے، پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس میں۔ تو سینٹ میں، پاکستان سینٹ کے ممبران یہ چاہتے ہیں کہ جب کہ پی ٹی آئی پاکستان سینٹ میں اپوزیشن کے ممبران یہ چاہتے ہیں کہ جیسا کہ عمران خان صاحب کی پارٹی تحریک انصاف پارٹی کی طرف سے یہاں تک اس حد تک ان اکاؤنٹیڈ اماؤنٹ ملا ہے، تو فوری طور پر انہیں برطرف کیا جائے، امپیچ کیا جائے، اور اس ایشو کو وہ سینٹ میں لانا چاہتے ہیں، اس کی ایجنڈا میں لانا چاہتے ہیں کہ اس پر بحث کیا جائے۔ اور ہم چاہیں گے کہ آج کا یہ اولین پروگرام جو آپ نے ہماری طرف سے دیکھا، حقیقت یہ ہے میں ہماری پوری کوشش رہے گی کہ صرف اور صرف سچ کو آپ کے سامنے لائیں۔ جھوٹ سے ہمارا کوئی بھی واسطہ نہیں، مبالغہ آرائی سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں، فریب سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں، اپنے انٹرسٹ سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ان دونوں ممالک کے عوام ایک سکھی زندگی، ایک اچھی زندگی، ایک خوشحال زندگی
گزار سکیں اور ان کو جینے کے لیے ملے۔ اس مقصد کے ماتحت ہم نے آج 9 جنوری 2022 سے حقیقت یہ ہے ٹی وی چینل کا آغاز کیا ہے۔ شکریہ۔